कल बलूचिस्तान भर में दहशत गर्दी की जो कोशिश थी वो अगरचे नाकाम हो गई है और इतलात के मुताबिक कल मजमूई तौर पर 92 दहशत गर्दों को जहन्नुम रसीद किया गया। 15 जवान शहीद हुए जबकि 18 बेगुनाह शहरी भी दहशत गर्दों का निशाना बने। अलबत्ता इस वाक़े के बाद जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो बहुत ही चौंका देने वाली हैं, क्योंकि कल इब्तदाई तौर पर मैंने इसी प्लेटफॉर्म से एक से ज़ायद मरतबा आपके साथ जो दहशत गर्दी के हवाले से वाक़यात हैं वो 12 रिपोर्ट किए थे, यानी बलूचिस्तान के 12 शहरों के अंदर दहशत गर्दी के वाक़यात हुए। लेकिन अब जो इतलात आ रही हैं उसके मुताबिक ये वाक़यात 12 नहीं बल्कि 40 शहरों में हुए, 40 मुकामात पर ये वाक़यात पेश आए हैं। अलबत्ता 12 शहरों में ये जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं ये संगीन नौयत के थे, जबकि बाकी मुकामात पर होने वाले हमलों में दहशत गर्द आए, फायरिंग की, वहाँ से कुछ लूट मार की, गाड़ियों को रोका और थप्पड़ थप्पड़ मारे, नारे नूरे लगाए और उसके बाद जनाब वो चले गए। अब इस सूरत हाल में ये सवाल है और बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि दहशत गर्दों का कोयटा तक पहुंचने और दारुल हुकूमत कोयटा में एक से ज़ायद दहशत गर्दी की वारदातों का मतलब क्या है। वज़ीर दाखिला ने भारतीय मुदाखलत का इल्ज़ाम आयद किया है, लेकिन सबूत कब सामने आएंगे। और इस सूरत हाल में आलमी मंजरनामा ख़ास तौर पर ईरान तनाज़ा और इसराइल की बलूचिस्तान पर नज़रें गाड़ना कौन सा पैगाम दे रही है, इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले ISPR ने कल के वाक़यात पर एक तफसीली बयान जारी किया है, इसके ऊपर ज़रा गौर करते हैं और देखते हैं कि इस सारी सूरत हाल में ये जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं ये किस तरीके से इन्होंने पाकिस्तानी रियासत के पूरे सिस्टम के ऊपर बहुत ज़्यादा असरात छोड़े हैं। ISPR के बयान के मुताबिक बलूचिस्तान में ये जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं इसमें भारतीय सरपरस्ती में सरगम फितनल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों ने मुख्तलिफ वाक़यात में अमन व अमान को सबूताज करने की कोशिश की। कोयटा, मस्तूंग, नौशकी, दालबद्दीन, खारान, पंजगूर, तम्त, गवादर और पिसनी के इलाकों में मुतअद्दिद दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करने की कोशिश की गई। गैर मुल्की अकाओं के ईमा पर की जाने वाली इन बुज़दिलाना कार्रवाइयों का मकसद बलूचिस्तान की तरक्की को रोकना और मुकामी आबादी की ज़िंदगियों को मुतासर करना था। दहशत गर्दों ने ज़िला गवादर और खारान में मासूम शहरियों को निशाना बनाया, जहां ख़वातीन, बच्चों, बुजुर्गों और मजदूरों समेत 18 बेगुनाह शहरी शहीद हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बर वक्त और मौसर रद्दअमल देते हुए दहशत गर्दों के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया और बलूचिस्तान भर में तवील, शदीद और जुर्रतमंदाना क्लियरेंस ऑपरेशंस के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशावराना महारत का मुजाहरा करते हुए 3 खुदकुश बमबार समेत 92 दहशत गर्दों को हलाक किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मकामी आबादी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया और इन कार्रवाइयों के दौरान 15 जो कौम के बहादुर सपूत हैं वो जामे शहादत नोश कर गई। ये ISPR का इस सारी सूरत हाल में बयान है। जबकि अगर हम सिर्फ इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करें कि जनाब दहशत गर्दों का कोयटा तक पहुंचने का मतलब क्या है, तो ये सवाल इस वजह से अहमियत का हामिल है कि कोयटा को बाकी बलूचिस्तान के निस्बत ज़्यादा महफूज तस्वुर किया जाता है, चूँकि वो दारुल हुकूमत है, वहाँ पर जो हाईली प्लेस्ड गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं और कोयटा का जो डिफेंस सर्कल है वो बलूचिस्तान के बाकी शहरों के निस्बत ज़्यादा महफूज है, क्योंकि कोयटा शहर के आउटर सर्कल में ये जो सिक्योरिटी चेक पोस्टें हैं ये बड़ी तादाद में मौजूद हैं। शहर के अंदर दाखिली और ख़ारजी रास्तों की भी मुकम्मल मॉनिटरिंग की जाती है और शहर के अंदर भी मुख्तलिफ सर्कल्स बनाए गए हैं सिक्योरिटी के, और उन सर्कल्स से क्रॉस करके अंदर आना, मरकज़ी मुकामात तक पहुंचना और फिर वहां पर दहशत गर्दी करना, ये यकीनी तौर पर इस बात का एक वाज़ेह सबूत है कि बलूचिस्तान के अंदर और ख़ास तौर पर कोयटा में भी दहशत गर्दों के जो कनेक्शंस हैं या कॉन्टैक्ट्स हैं वो मौजूद भी हैं। और इन कॉन्टैक्ट्स की मदद लेते हुए दहशत गर्दों ने इस कार्रवाई से पहले ही बलूचिस्तान में अपने लिए जो सेफ हाउसेस थे वहां पर उन्होंने कयाम किया था और फिर दहशत गर्दी के लिए ये अपनी कमीन गाहों से बाहर आए थे। इसके साथ साथ
کوئٹہ میں آنا انفیکٹ یہ ایک پیغام ہے کہ ہم جہاں چاہیں وہاں جا سکتے ہیں، اور کوئٹہ کے باہر کے لوگ اس بات کی توقع نہیں کر رہے تھے۔ حالیہ حملوں میں اگرچہ شہر کے مختلف مقامات کو نشانہ بنایا گیا، اور اگر آپ ان کا مشاہدہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ بلوچستان میں خاص طور پر کل مختلف شہروں میں ہونے والی دہشت گردی میں بڑے حکومتی اور سیکیورٹی اداروں کے دفاتر اور عمارتوں کو ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ البتہ جس طریقے سے اس کا جواب دیا گیا وہ انفیکٹ اس بات کا ثبوت تھا کہ سیکیورٹی فورسز اس طرح کے حملوں کے لیے نہ صرف تیار تھے بلکہ جس طریقے سے جواب دیتے ہوئے 92 دہشت گردوں کو محض کل کے دن میں ہی خاک میں ملا دیا گیا، یہ انفیکٹ جو سیکیورٹی پریزنس ہے اور سیکیورٹی جواب ہے یہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ محسن نقوی صاحب جو کہ وفاقی وزیر داخلہ ہیں، کل ان ساری صورتحال میں انہوں نے فوری طور پر کوئٹہ کا وزٹ کیا، وزیر اعلیٰ جو ہیں سرفراز بگٹی ان سے ملاقات کی، اور پھر کور ہیڈ کوارٹر کے اندر ایک تفصیلی بریفنگ کے اندر شرکت کی جہاں پر ان کو اس ساری صورتحال سے آگاہ کیا گیا۔ بعد میں انہوں نے اور سرفراز بگٹی دونوں نے ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کرایا جس میں سرفراز بگٹی صاحب نے یہ جو کوششیں ہیں بلوچستان میں امن کے حوالے سے اس پر اپنے خیالات کا اظہار کیا، جبکہ محسن نقوی صاحب نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا کہ کل کے واقعات کے اندر جو انڈیا ہے وہ ملوث ہے، اور پاکستان میں کے پاس کل کے واقعات میں انڈین مداخلت کے ثبوت موجود ہیں، اور محسن نقوی صاحب نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ وہ ان تمام شواہد کو انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ شیئر کریں گے اور تمام ثبوتوں کو عالمی سطح پر اٹھایا جائے گا، اور دنیا پر یہ بات واضح کی جائے گی کہ اگر دنیا میں کوئی دہشت گرد ریاست موجود ہے جو کہ سرکاری سرپرستی میں دہشت گردوں کی حمایت اور سپورٹ کرتی ہے تو وہ انڈیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسرائیلی نیکسس ہے مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ اور بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ ٹائمز آف اسرائیل ایک بڑا اسرائیلی اخبار ہے، اس میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو رپورٹ ہے بلوچستان انٹرز اسرائیل اسٹریٹجک کیلکولس، یہ ان کے ایک جیو پولیٹیکل تجزیہ نگار سرجیو ریسٹالی نے لکھی ہے۔ اس رپورٹ کے اندر اس کا جو مرکزی موضوع ہے وہ بلوچستان کی بڑھتی ہوئی اسٹریٹجک اہمیت ہے اسرائیل کی نظر میں، خاص طور پر ایران اور پاکستان کے پرسپیکٹو میں۔ اب اگر ہم اس رپورٹ کو حالیہ دنوں میں اسرائیل کے مختلف جو زوما ہیں جن میں ان کے پرائم منسٹر نتن یاہو ہیں، جن میں ان کے وزیر دفاع اسرائیل کٹس ہیں، جس میں ان کے وزیر خارجہ اور دیگر حکومتی عہدیدار شامل ہیں، وہ مختلف مواقع پر اس بات کا اظہار کرتے رہے ہیں کہ غزہ کے اندر وہ قطر، ترکی اور پاکستان ان تین ممالک کو کسی بھی طور پر قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا کہ ان تین ممالک کی فوج کو بھی وہ غزہ کی انٹرنیشنل سٹیبلائزیشن فورس کا حصہ بنتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، اور اسرائیلی وزیر اعظم نے واضح طور پر یہ پیغام دیا کہ اسرائیلی سرحد سے محض چند کلومیٹر دور وہ ایسے ممالک کی فوج کو دیکھنا بھی نہیں چاہتے جو اسرائیل کو پسند نہیں کرتے، جو اسرائیل کے ساتھ دشمنی رکھتے ہیں، اور جنہوں نے اسرائیل کو بطور ایک ریاست تسلیم نہیں کر رکھا۔ تو اگر دیکھا جائے تو اسرائیل کو ترکی اور قطر دونوں نے تسلیم کر لیا ہوا ہے، البتہ پاکستان نے اس کو تسلیم نہیں کیا، اور تسلیم کرنے کے باوجود بھی جو رجب طیب اردوان صاحب ہیں ان کی حکومت اسرائیل کو ایک لمحے کے لیے بھی دیکھنا پسند نہیں کرتی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو تجزیہ ہے یہ انفیکٹ اسرائیل کی جو بلوچستان، خاص طور پر پاکستان، ایران اور ترکی کے حوالے سے جو ان کی تصویراتی پالیسیز ہیں یا سوچ ہے ان کی عکاسی کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ اس رپورٹ کے اہم پوائنٹس کے اندر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ بلوچستان میں کے سیاسی انتشار اور دہشت گردی کو انسانی حقوق کے بحران کا فلیش پوائنٹ قرار دیا جانا چاہیے۔